अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जनाब नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। नावल के बारे में आप लोग अपनी राय का इजहार ही नहीं कर रहे, सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं। नावल कैसा लग रहा है इस बारे में आप लोगों ने कुछ भी नहीं कहा, तो आपकी जानिब से बहुत खामोशी है। कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का इजहार कीजिए। बढ़ते हैं नेक्स्ट एपिसोड की जानिब। कहानी का नाम है नूरुल कुलूब और मुसन्निफ़ा हैं तंजीला रियाज़, और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 9। तुमने कभी कोई ऐसा पागल शख्स देखा है जो तुम्हारे होने से है, जिसकी सांसें तुम्हारी सांसों से मशरूत हैं? दाऊद ने उसे मोहब्बत पाश नज़रों से देखते हुए पूछा था। वो मुस्कुराते हुए एक कदम चलकर मज़ीद उसके करीब आई थी। दाऊद ने उसका हाथ थाम लिया। मैं जी उठा हूँ महर, मैं जी उठा हूँ। उसने अपना जुमला ही दोहराया था। उसके चेहरे से जाहिर था कि वो उसे देखकर कितना मसरूर है। मुझे लगता था महर मैं मर जाऊंगा और तुम कभी यहाँ दुबई मेरे पास नहीं आ सकोगी। तुम्हारे बिना ज़िंदगी बिल्कुल साकित और जामिद हो गई थी महर। तुम्हें यहाँ अपने सामने मुस्कुराता हुआ देखकर ऐसा लग रहा है कि हाँ, मैं वाकई ज़िंदा हूँ। दुबई के मसरूफ़ तरीन एयरपोर्ट पर खड़ा हुआ अपनी ज़िंदगी के खालीपन को बयान कर रहा था। वो बज़ाहिर मुस्कुराई थी। इतने अरसे में सब कुछ बदल गया। मैं, मेरे ख्वाब, मेरे हालात, मेरा हुलिया, ज़िंदगी की जानिब मेरा रवैया, मेरे घर वाले नहीं बदले तो तुम नहीं बदले, अब भी वैसे ही हो। दाऊद दिल खोलकर मुस्कुराया। ये कभी नहीं होगा महर, कभी भी नहीं। मैं इस दुनिया में तुम्हारे होने से हूँ। जिस रोज़ तुम्हारा नहीं रहूँगा मर जाऊँगा। उसके लहजे में सच्चाई थी, लेकिन महर ने उसे टोकना मुनासिब समझा। अपनी अप्रोच को बदलो दाऊद, कब तक इस बचकाना रवैये के साथ चलोगे। वो बज़ाहिर मुस्कुरा रही थी। दाऊद ने उसके मज़ीद बोलने का इंतज़ार किया। तुम एक अलहदा, ज़िंदा और कीमती वजूद हो। तुम्हारी एक अहमियत है। उस अहमियत को समझो और यकीन करो, कोई किसी के लिए नहीं मरता। ये कायनात इस तरह डिज़ाइन ही नहीं की गई कि किसी एक के चले जाने से किसी दूसरे का सिस्टम भी जामिद हो जाए। ये कायनात चलती रहती है और हमें इसका हिस्सा बनना पड़ता है। अपनी बचकाना रविश को तर्क करके अपना पार्ट प्ले करना पड़ता है। मैंने इस हकीकत को समझ लिया है और मैं चाहती हूँ कि तुम भी इस हकीकत को समझो। मैच्योर हो जाओ दाऊद। वो बज़ाहिर मुस्कुरा रही थी। उसके लहजे में अज़म था। नहीं महर, तुम्हारे सामने मैच्योर होकर भी क्या करूँगा। मुझे ऐसे ही रहने दो, उलझा उलझा सा, जो तुम्हें अपने वजूद की असास समझते हुए ख़त्म हो जाना चाहता है। मुझे नहीं बड़े होना तुम्हारे सामने, बस मैं पागल दीवाना सा बना रहना चाहता हूँ। एक ऐसा बिखरा बिखरा सा शख्स जिसे हर रोज़ तुम अपने नाजुक हाथों से सुलझाती ही रहो। वो कतईयत से मगर मुस्कुराते हुए बोला था। उसने उसका हाथ थाम लिया था और इससे पहले कि वो उसे होंठों से लगाता, महर ने अपना हाथ खींचा था। अच्छा, इस बारे में तो हम बाद में बात कर सकते हैं, लेकिन प्लीज़ मुझे महर कहना छोड़ दो। मुझे ये नाम अब अच्छा नहीं लगता। मेरा नाम शीरी है। अच्छा, मुझे ये भी नहीं लगता, लेकिन कोई दूसरा ऑप्शन भी नहीं है ना, इसलिए तुम मुझे शीरी कह लिया करो प्लीज़। वो लाड से मान से दरख्वास्त कर रही थी। ऐसे अंदाज में की गई दरख्वास्त रद्द करना आसान नहीं होता, और फिर वो तो मुस्कुरा भी रही थी। दाऊद ने हमेशा इस मुस्कुराहट के आगे ख़ुद को बेबस महसूस किया था। वो वाकई उससे बहुत मोहब्बत करता था। उसकी दुनिया उस औरत से शुरू होकर उस पर ख़त्म हो जाती थी। वो अब सेहतमंद थी और अपनी मर्ज़ी से उसके पास दुबई आ गई थी। उसने इससे ज़्यादा की ख्वाहिश तो की भी नहीं थी। वो जो भी कहती दाऊद बाखुशी करने को तैयार था। उसने इस बात में सर हिलाया। ओके मदाम, नाउ मे आई। वो दोबारा उसका हाथ थामना चाहता था। वो उसके हाथ को चूमना चाहता था, लेकिन वो भी दरख्वास्त कर रहा था, और ऐसी दरख्वास्त भी आसानी से कहाँ रद्द की जाती है। शीरी ने अपना हाथ उसके हाथ में दिया था। यह अपार्टमेंट बहुत खूबसूरत है। तुम जो तस्वीर मुझे भेजते रहे हो उनमें इतना वाज़े नहीं था। अब अपनी आंखों से देख रही हूँ तो पता चल रहा है कि तुम्हारा आर्टिस्टिक सेंस तो बहुत इम्प्रूव हो गया है। वो एक एक चीज़ को ना सिर्फ खुश होकर देख रही थी, बल्कि सराह भी रही थी। दाऊद उसके तासुरात सुन सुनकर खुश हो रहा था। उसको मुतमईन करना आसान नहीं था। वो हर चीज़ में इतने मीन मीख निकालने की आदी रही थी कि अपार्टमेंट से मुतलिक हर चीज़ खरीदते हुए दाऊद मखमसे का शिकार रहा था। घर के पर्दे, फर्नीचर, कालीन और दूसरी आराइशी अशिया की ख़रीदारी करते हुए उसने कई कई बार सोचा था, और उसे मुसलसल ये खदशा सताता रहा था कि शीरी के आ जाने के बाद कई एक चीज़ें बदलनी पड़ेंगी। लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। वो वाकई बदल चुकी थी। वो हर चीज़ को देखकर खुदा का शुक्र अदा कर रही थी और मुसलसल दाऊद की तारीफ़ करने में मगन थी। दाऊद को महर से जुनून की हद तक मोहब्बत थी, और दाऊद को शीरी का मोहब्बत की हद तक जुनून होने लगा था। वो दिल ही दिल में उसकी बलाएं लेता ना थकता था। वो दोनों चलते चलते वापस लाउंज में आ गए थे। ये कुशन्स तुमने कब खरीदे? इनकी पिक्चर्स नहीं देखी थी मैंने। उसने लाउंज के काउच पर पड़े कुशन्स को उठाकर बहुत गौर से देखा था।
वो हल्के सफ़ेद और सुनहरे रंग के कुशन्स थे जिन पर सब्ज रंग के पत्ते और परिंदे से बने हुए थे। दाऊद ने उसके करीब होकर वो कुशन उसके हाथ से लिया। वो मुस्कुरा रहा था। अरे हाँ, इनके बारे में तो बताना भूल ही गया तुम्हें, लेकिन ये ज़्यादा पुराने नहीं हैं, अभी 2 माह पहले ही मिले हैं मुझे। दरअसल ये मेरी कोलीग ने गिफ्ट किए थे। वो आर्मेनियन है। उसका कहना है कि ये कुशन्स एंटी डिप्रेसेंट हैं। अच्छा, यानी क्या मतलब? वो मुड़कर दाऊद की जानिब देख रही थी। उसके चेहरे पर हैरानी थी। वो कहती है ये कुछ मखसूस किस्म के कॉटन या किसी फैब्रिक से बनाए गए हैं। अगर हम रोज़ाना इनको हाथ में पकड़ कर बैठें और इन पर हाथ फेरें तो हमारी सारी नेगेटिविटी रिलीज़ हो जाती है, बॉडी स्ट्रेस फ्री हो जाती है और डिप्रेशन होने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। दाऊद ने हंसते हुए उसी कुशन को दोबारा उसकी जानिब बढ़ाया था। शीरी ने उसे हाथ में नहीं पकड़ा, बल्कि वो 2 कदम आगे बढ़ी और इस्तेहज़ाइया अंदाज में हंसते हुए दाऊद की जानिब देखा। तुम्हें ऐसी बातों पर यकीन है? दाऊद मज़ीद हंसा। तुम्हें नहीं है क्या? ये है बड़े मज़े की चीज़। मैंने रिसर्च की है इस पर। ये एक मखसूस किस्म की मटेरियल से बना है। उसका मटेरियल का नाम तो मुझे भूल गया है, मगर मैं तुम्हें पूछ कर बताऊँगा। साइंस इसके पीछे ये कार फरमा है कि जब हम इस पर उंगलियों से स्क्रॉलिंग करते हैं तो ये फिंगर्स के प्रेशर पॉइंट्स को हिट करता है, जिससे ब्लड सर्कुलेशन ठीक होने लगती है और हमारे दिमाग तक। व्हाट रबिश दाऊद, ये कौन सी बातें शुरू कर दी हैं तुमने? सब बेकार का फ़लसफ़ा है। प्रेशर पॉइंट्स और नेगेटिव एनर्जी, स्ट्रेस रिलीवर, कुछ नहीं होता इन बातों से। दुनिया में स्ट्रेस फ्री होने का सिर्फ एक ज़रिया है, इबादत। वो ज़ोर देकर बोली थी। दाऊद, इबादत ही है जो इंसान की पैदाइश का महरिक है। हमें इबादत के लिए पैदा किया गया है और इबादत ही है जो दिलों से नेगेटिविटी ख़त्म कर सकती है। 5 नमाज़ें वक्त पर अदा करो, कुरान पढ़ो और सदका खैरात दिल खोल कर करो, सारा डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। वो नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में बोली थी। दाऊद ने सर हिलाया, फिर मुस्कुराते हुए हाथ में पकड़ा कुशन वापस काउच पर रख दिया। ठीक कह रही हो तुम। शीरी ने कोई जवाब नहीं दिया था। दुबई में ज़िंदगी पाकिस्तान की निस्बत सहल थी और वो दोनों इस ज़िंदगी के आदी भी थे, मगर अब मसाइल कुछ और तरह के थे। सहूलियत तो पहले भी उन दोनों ने काफ़ी देख रखी थी, मगर उनके साथ साथ वो दोनों सख्त मेहनत के कायल रहे थे। इसका क्रेडिट अगरचे शीरी को ही जाता था, मगर दाऊद ने भी उसकी खातिर एक लंबे अरसे से इसी रूटीन को अपना रखा था। वो सख्त मेहनत की आदी थी और कभी फारिग नहीं बैठती थी। एक मॉडलिंग असाइनमेंट से फरागत मिलती थी तो किसी दूसरे शूट की तैयारी शुरू हो जाती थी। इसके अलावा भी मुख्तलिफ़ चीज़ों की प्रमोशन या सोशल गैदरिंग्स उनकी ज़िंदगी का हिस्सा रही थी। दाऊद उसकी हर सरगर्मी में जितना वक्त दे सकता था देता, और फिर उन दोनों का बचपन भी यहाँ गुजरा था, इसलिए उनका सोशल सर्कल काफ़ी वसी रहा था। आए दिन पार्टीज़ और गैदरिंग्स उनका मामूल रहे थे, मगर अब शीरी उन सब सरगर्मियों से खार खाने लगी थी। वो लोगों से मिलने से कतराती नहीं थी, लेकिन उसे उन चीज़ों पर एतराज़ होता था जो उसके मज़हब के मुनाफी और उसकी आइडियालॉजी से मतसादम थे। जबकि मसला ये था कि उनके हल्का अहबाब में ज़्यादातर लोग ऐसे थे जिनकी मजहबी तालीम ना होने के बराबर थी, और वो अपनी मखसूस आइडियालॉजी के साथ खुशबाश ज़िंदगी गुजार रहे थे। शीरी का सोशल सर्कल आहिस्ता आहिस्ता मुख्तसर होने लगा। वो अगरचे मॉडलिंग नहीं कर रही थी, लेकिन उसका प्लान था कि जल्द ही ख़वातीन के कपड़ों से मुतल्लिक कोई ऐसा ब्रांड लॉन्च करेगी जिसमें सतर का ख्याल रखा जाएगा, या फिर हलाल मेकअप प्रोडक्ट्स के बारे में भी रिसर्च शुरू कर चुकी थी। ताहम हर चीज़ अभी कागज़ों तक महदूद थी और किसी चीज़ ने हतमी शक्ल इख्तियार नहीं की थी। लेकिन दाऊद समेत शीरी का सारा ख़ानदान उसको इन सरगर्मियों में मशगूल देखकर मुतमईन था। वो सब चाहते थे कि बस शीरी खुश रहे। हालांकि वो बाज़ औक़ात अपनी बातों से उन्हें ज़िज कर देती थी, लेकिन फिर भी वो सब उसे टोकते नहीं थे। कभी कभी मैं ख़ुद को बहुत बड़ा अहमक महसूस करता हूँ, दाऊद ने उसके दिलकश सरापे को देखते हुए कहा था। शीरी ने अपने सफ़ेद गाउन को निफासत से गाड़ी की सीट पर फैला लिया कि उस पर सलवटें ना पड़ जाएं। वो दोनों फरमान की तरफ खाने पर मदऊ थे। फरमान के साथ दाऊद की दोस्ती तमाम तर उतार चढ़ाव के बावजूद कभी ख़त्म नहीं हुई थी। वो अगरचे कनाडा जा चुका था, लेकिन दुबई उसके लिए सेकंड होम था और वो यहाँ आता जाता रहता था। अब की बार वो आया तो उसे पता चला कि शीरी अपनी तवील बीमारी के बाद वापस दुबई आ चुकी है, तो उसने उन दोनों को खाने पर बुला लिया था। शीरी ने आज भी एक लंबा खुला सा गाउन पहन रखा था और हल्के फ़िरोज़ी रंग के स्कार्फ से बाल ढक रखे थे। मेकअप गहरा था और ज्वेलरी भी पहन रखी थी। हाथों पर नेल पॉलिश भी थी और उंगलियों में अंगूठियाँ भी थीं। दाऊद ने काफ़ी दिन के बाद उसे इतने एहतमाम से तैयार देखा था तो खुद ब खुद तबीयत सरशार सी हो गई थी, लेकिन उसके जुमले ने शीरी को हैरानी में मुब्तला किया। उसने इस्तफहामिया अंदाज में उसकी जानिब देखा था। दाऊद ने गाड़ी को सड़क पर डाला और शरारती से अंदाज में मुस्कुराते हुए बोला, मुझे कभी शायरी समझ में नहीं आई। इश्किया अशार को मैंने हमेशा नापसंदीदगी की निगाह से देखा और सुना। वो गाने जिनमें हीरोइन की तारीफ़ में कलाबे मिलाए जाते थे हमेशा मेरे सर पर से गुजर जाते थे। वो जुमले जो हीरो हीरोइन के हुस्न को सराहने के लिए बोलते थे कभी मेरी नाजुक अकल में नहीं समाए,
لیکن اب جب میں تمہیں دیکھتا ہوں تو سوچتا ہوں کتنا بڑا احمق ہوں میں، کچھ سیکھا ہی نہیں لائف میں۔ کچھ تو سیکھنا چاہیے تھا، کوئی محبت بھرے 2 جملے، کوئی 2 اشعار یا کوئی ایسا گانا جو سادہ سے انداز میں تمہیں یا تمہاری شخصیت کو بیان کر سکے۔ میں تو ایک جملہ ایسا نہیں بول سکتا جو تمہاری شخصیت کا حق ادا کر سکے اور میرے دل میں موجود محبت کو کھل کر بیان کر سکے۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی مگر لہجے میں سادگی تھی۔ مہر نے سر جھٹکا۔ تمہیں پتہ ہے مجھے یہ امپریکٹیکل باتیں کبھی اچھی نہیں لگیں۔ میرے دل میں کبھی یہ خواہش پیدا نہیں ہوئی کہ تم مجھے پوئٹری یا گانے سنا کر امپریس کرو۔ مجھے تم جیسے ہو ویسے کی بنیاد پر دل و جان سے قبول ہو۔ داؤد نے اس بات پر اس کا چہرہ دیکھا، پھر آنکھوں میں چمک بھر کر بولا، زوجہ، ایسے جملوں کے اختتام پر آئی لو یو بولا جاتا ہے، ورنہ جملہ کچھ ادھورا ادھورا سا محسوس ہوتا ہے۔ شیریں ہنسی۔ میں نے زندگی میں کبھی کسی کو یہ جملہ نہیں بولا۔ داؤد نے جتاتی ہوئی نظروں سے اس کی جانب دیکھا، پھر ہنس کر بولا، ایکسکیوز می، میں وہی داؤد ہوں جسے کئی بار یہ بول چکی ہیں آپ۔ شیریں کے چہرے پر شرارت تھی لیکن وہ جھوٹ نہیں بول رہی تھی، اسے واقعی یاد نہیں تھا۔ اچھا، کب؟ وہ اسی انداز میں پوچھنے لگی۔ ارے کیسے بھول سکتی ہو تم وہ لندن کی یکبستہ راستے، جب اپنی میٹھی میٹھی باتوں کے جال میں پھنساتے ہوئے کئی بار آئی لو یو بولا تھا تم نے۔ داؤد یہی سمجھا تھا کہ وہ شرارت کے موڈ میں ہے، اس لیے وہ بھی ہنستے ہوئے ہی اسے یاد دلا رہا تھا۔ شیریں کے چہرے پر یکدم سنجیدگی چمکنے لگی۔ داؤد، وہ زمانہ جو بیت چکا اسے یاد مت دلایا کرو، ماضی مجھے بہت تکلیف دیتا ہے۔ مجھے جب بھی یاد آتا ہے کہ میرا ماضی کس قسم کا تھا تو مجھے ڈر لگنے لگتا ہے، خوف آنے لگتا ہے۔ بہت غلطیاں کی ہیں میں نے ماضی میں، بہت لوگوں کا دل دکھایا ہے، بہت سے ایسے کام کیے ہیں جو اب کرنے کا سوچ بھی نہیں سکتی میں۔ یہ لندن ایپیسوڈ بھی ایسی ہی ایک ایپیسوڈ سمجھ لو تم، جس کی وجہ سے میرا دل ڈرتا ہے۔ تم بس دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ میرے ساتھ نرمی والا معاملہ کرے، میرے گناہوں اور غلطیوں سے درگزر فرمائے۔ اس کا چہرہ ہی نہیں لہجہ بھی غمگین لگنے لگا تھا۔ داؤد کا چہرہ بجھ سا گیا۔ وہ مہر اور اپنے تعلقات کو ماضی، حال، مستقبل کا سب سے حسین عنصر مانتا تھا اور مہر کے منہ سے بھی یہی سب سننے کا خواہش مند تھا۔ ہم نے کچھ غلط تو نہیں کیا تھا مہر، میرا مطلب یعنی وہ اپنی بات مکمل کرنے میں تذبذب کا شکار تھا، جبکہ شیریں نے اسے موقع بھی نہیں دیا تھا کہ وہ جو سوچ رہا ہے کہہ پاتا۔ داؤد پلیز ختم کر دو اس ٹاپک کو، میں نے کہا نا ماضی مجھے تکلیف دیتا ہے۔ وہ چپ ہو گیا تھا، حالانکہ وہ کہنا چاہتا تھا، لندن میں گزارے گئے دن رات میری زندگی کے بہترین دن تھے، وہ فیز میرے تخیل میں ہمیشہ سنہرے پنے میں ملفوف ہو کر چمکتا رہے گا۔ مگر وہ ایک لفظ بھی نہ بولا تھا تاکہ شیریں کو تکلیف نہ ہو، بلکہ ایسے ہی جیسے شیریں کے ڈیڈی چپ ہو جایا کرتے تھے تاکہ اس کو تکلیف نہ ہو، مگر خود اسے کسی کی تکلیف کا احساس نہیں تھا۔ یار یہ کیا تماشا ہو رہا ہے؟ اس روز ہفتہ تھا، داؤد کا آف تھا، اس لیے وہ ذرا تاخیر سے بیدار ہوا، لیکن اٹھتے ساتھ ہی اسے حیرت کا شدید جھٹکا لگا۔ مہر واش روم میں لانڈری میں مصروف تھی۔ لانڈری باسکٹ بھری ہوئی ایک طرف پڑی تھی، جبکہ کپڑے خشک کرنے والے ریک پر کپڑے بھی پھیلائے ہوئے تھے، جس کا مطلب یہ تھا کہ وہ کافی دیر سے یہ کام سر انجام دے رہی تھی۔ پکنک، مہر نے مسکرا کر جواب دیا۔ وہ چھوٹی آستین والے سلیپنگ پاجامہ میں ملبوس تھی، اس کے بال جوڑے کی شکل میں بندھے تھے اور وہ کسی ماہر خاتون خانہ کی طرح کام میں مصروف تھی۔ داؤد تڑپ کر آگے بڑھا اور اس کے ہاتھ میں پکڑی ٹی شرٹ لے کر واپس لانڈری باسکٹ میں ڈال دی۔ یہ کیوں کر رہی ہو تم؟ اسے یہ بات اچھی ہی نہیں لگی تھی۔ مہر کو گھر کے کام کاج کی ذرا عادت نہیں تھی۔ وہ ہنسی۔ تم اتنا تڑپ کیوں اٹھے ہو؟ میں نے پہلی دفعہ لانڈری نہیں کی، یہ تو ماڈلنگ کی وجہ سے ذرا تن آسانی ہو گئی تھی، ورنہ ایک عرصہ تک اپنا کام خود ہی کرتی رہی ہوں میں۔ داؤد نے نفی میں سر ہلایا۔ میں کچھ نہیں جانتا، مجھے صرف اتنا پتہ ہے کہ یہ کام تمہارے شایان شان نہیں ہے۔ جب میری میڈ یہ سب کام بہت اچھے طریقے سے نپٹا جاتی ہیں تو تمہیں خوار ہونے کی ضرورت کیا ہے؟ اب کی بار اس کے لہجے میں ناگواری بھی تھی۔ وہ بہت اچھی جاب کر رہا تھا، اس کے پیکیج میں کئی ایک بینیفٹس کے ساتھ ہفتہ میں 2 بار ملازمہ کی سہولت بھی میسر تھی، لیکن اس نے صرف شیریں کی وجہ سے ایک جز وقتی ملازمہ کا انتظام بھی کر لیا تھا، جو ہفتہ میں 5 دن روزانہ 4 گھنٹے کے لیے آتی تھی اور سارے کام نپٹا کر جاتی تھی۔ شیریں اپنی بیماری کی وجہ سے ابھی جو ادویات کھا رہی تھی اس میں ٹرینکولائزر بھی تھا، جس کی وجہ سے وہ تاخیر سے بیدار ہوتی تھی اور کبھی کبھار اسے غنودگی کا مسئلہ بھی لاحق رہتا تھا۔ داؤد اس وجہ سے اس کے آرام کا بہت خیال رکھتا تھا۔ مسز شانتی نے لانڈری کرنے سے انکار کر دیا ہے، اس لیے میں نے بہتر سمجھا کہ یہ کام میں خود نپٹا لوں، وہ وضاحت کر رہی تھی۔ غلط سمجھا تم نے، تم مت کرو یہ سب، میں بات کروں گا مسز شانتی سے۔ کیوں انکار کیا انہوں نے؟ وہ ڈیلی ویجز پر نہیں ہیں، منتھلی سیلری لیتی ہیں، اور پہلے تو کبھی انکار نہیں کیا انہوں نے، اب کیوں کر دیا؟ وہ حیران بھی تھا۔ مہر کچھ نہیں بولی۔ میں بات کروں گا ان سے، اگر وہ نہیں مانی تو میں کسی لانڈری والے سے بات کر لوں گا، وہ 2 گھنٹے کے لیے گھر آ کر یہ سب کر جایا کرے گا۔ داؤد نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے باہر لانا چاہا۔
दाऊद कपड़े धोना कोई बुरा फेल नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हाथ से अपने कपड़े धोया करते थे। मैं ये ज़रा सा काम करके घिस नहीं जाऊंगी, शीरीं जताकर बोली थी। यार मैं ये तो नहीं कह रहा कि ये काम अच्छा या बुरा है, मुझे आदत नहीं रही तुम्हें इन कामों को करता हुआ देखने की, शायद इसलिए मुझे उलझन सी होती है। इनफैक्ट मुझे अच्छा नहीं लगता। मुझे लगता है मैं तुम्हें सहूलियत फ़राहम नहीं कर सकता। वो कहते कहते रुका, फिर जैसे उसे अपनी दलील बोधी लगी तो मज़ीद कहने लगा, तुम्हारी तबीयत पहले ही ठीक नहीं रहती, तुम इन कामों में लग जाओगी तो कहीं मज़ीद ना ख़राब हो जाए, और फिर जब हमें सहूलत मुयस्सर है तो हम क्यों ना फ़ायदा उठाएं। हमारा मज़हब अब इस कदर भी पाबंद नहीं कि वो काम जो हम अपने आराम और सुकून की खातिर करते हैं उन पर कदगन लगाएं। इसलिए प्लीज़ इन छोटी छोटी बातों पर बहस मत करो ना, प्लीज़। उसका लहजा दो टोक था, लेकिन अंदाज़ उसे मनाने वाला था। शीरीं चंद लम्हे उसका चेहरा देखती रही, फिर उसने हथियार डाल दिए थे। लेकिन जब दाऊद ने मिसेस शांति से बात की तो उन्होंने एक अलग ही किस्सा शुरू कर दिया। सर, आपका मिसेस कुछ अजीब है, सुपरटिशियस समझते हैं आप? इस तरह का बिहेवियर होता है। वो थर्सडे को लॉन्ड्री नहीं करने का गुनाह होता है, मंडे को मटन बीफ नहीं खाने का, बल्कि उस रोज़ सारा गोश्त परिंदों को डालने का। हम बहुत कंफ्यूज होता है उनकी बातों से। वो एकदम से कुछ फिस फिस करता हुआ किचन में आ जाता है और यहाँ वहाँ फूंके मारने लगता है। मुझे डर लगता है। ये देख रहे हैं काला कपड़ा, ये मेम साहब ने बोला कि किचन में हर वक्त एक काला कपड़ा हैंग करके रखने का। हमको बोलती हैं आधी आस्तीन मत पहना करो जब खाना बनाओ तो। हम कैसे मैनेज करें, इतना गर्मी का माहौल है। दुबई का गर्मी में फुल बाजू में कैसे काम करे सब, झाड़ू पोछा लॉन्ड्री, वो हर बात में टीचर के माफिक लेसन देने का। हम भी किताब को मानने वाला है सर, कोई बेअकीदा नहीं है। आप जैसा मुस्लिम है वैसा ही हम ईसाई है। आप कितने सालों से जानते हमको, हमसे क्या गलती हो गया साहब जब मेम साहब ऐसा बिहेव करता हमसे, और हम कोई एक्सप्लेनेशन देने का ट्राई करें तो वो बहुत गुस्सा हो जाता। आप ही बोलो अभी हम क्या करें। वो काफ़ी परेशान और उकताई हुई लग रही थी। दाऊद उनसे बात करके खुद भी कंफ्यूज हो गया था। वो नहीं चाहता था कि मिसेस शांति उसकी मुलाजमत छोड़ें। दुबई जैसे मुल्क में वफादार, दयानतदार और मेहनती मुलाजमत ढूंढना आसान नहीं था। उसने सोचा था वो तसल्ली से शीरी से इस मुतल्लिक बात करेगा। शीरी अगर इस तरह का बर्ताव कर रही थी तो यह ठीक नहीं था और इस मसले को सुलझाना बेहद ज़रूरी था। लेकिन इससे पहले कि वो कोई मुनासिब दिन देखकर शीरी से बात करता, उसने मिसेस शांति को काम से फारिग कर दिया था। तुम्हें ये नहीं करना चाहिए था यार, मिसेस शांति का नेमुल बदल ढूंढना आसान नहीं होगा। दाऊद उलझ सा गया था। शीरी को ये बात बिल्कुल गैर अहम लगी और उसे दाऊद की मुदाखलत भी अच्छी नहीं लगी थी। तुम हर बात को सर पर क्यों सवार कर लेते हो? वो एक मुलाजमा ही थी और दुबई में एक फ़ोन कॉल पर मुलाजमिन आपके दरवाजे पर पहुंच जाते हैं। तुम परेशान मत हो, मैं खुद ही अरेंज कर लूँगी। उसका लहजा कदरे रूखा था। दाऊद को उसके इस लहजे से परेशानी होती थी। वो नहीं चाहता था कि उसकी चहेती बीवी कभी भी उससे इस लहजे में बात करे। वो इस कदर सुलझ और फितरत का आदमी था कि बीवी का उकताहट भरा लहजा भी उसे परेशान कर देता था, इसलिए वो खामोश रहा था। लेकिन यह सारी सूरत हाल उसे बेचैन कर रही थी। शीरी इबादत गुजार थी, वो नमाज तस्बीहात करती थी और दाऊद को तलकीन भी करती थी। दाऊद को उस पर कोई एतराज़ नहीं था, लेकिन कुछ चीज़ें वो ऐसी भी करती थी जिनका कोई सर पैर नहीं था। दाऊद ने अपनी फैमिली में किसी को ऐसा करते नहीं देखा था। ये चीज़ें दाऊद को खिलजान में मुब्तला कर रही थी। तुम लोग फैमिली प्लानिंग कर रहे हो? फरमान ने प्लेट में पड़ा चीज़ केक फोक से काटते हुए एकदम सवाल किया था। वो वापस कनाडा जा रहा था और दाऊद ने अलविदाई डिनर देने के लिए उसे होटल में मदऊ किया था। शीरी भी काफ़ी जोश से उस डिनर के लिए तैयार हुई थी, लेकिन ऐन वक्त पर उसने माजरत कर ली थी। दाऊद को फरमान से अकेले मिलने में उलझन होती थी। वो इस डिनर के हक़ में भी नहीं था, लेकिन फरमान गुज़िश्ता कुछ सालों में बहुत मेहरबान हो गया था। वो हमेशा दाऊद से राब्ते में रहने की कोशिश करता था। वो कनाडा वापस जाकर भी कॉल करता रहता था और जब दुबई में होता था तब भी वो हर छुट्टी वाले रोज़ चाय, कॉफ़ी या डिनर के लिए दाऊद और शीरीं से मिलता रहता था। इसीलिए शीरीं के कहने पर उसने अलविदाई डिनर के लिए उसे बुला तो लिया था, मगर वो नाखुश था। वो दोनों पुराने स्कूल फेलोज़ थे। बचपन के कई इवेंट्स, ईदें, शबरातें उन्होंने इकट्ठे गुजारी थीं। लड़ाई झगड़ों के बावजूद उनके दरमियान राब्ता कभी मुस्तकिल ख़त्म नहीं हुआ था, मगर यह भी सच था कि मुकाबलेबाजी की एक कैफियत भी कभी ना ख़त्म हो सकी थी और ना ही एक दूसरे को नीचा दिखाने का जज्बा कभी मांद पड़ा था। दाऊद फरमान के मुकाबले में बहुत अच्छी जॉब कर रहा था और माली तौर पर उससे खुशहाल था, जबकि फरमान कनाडा की मुस्तकिल सकूनत इख्तियार कर चुका था और अपना ज़ाती बिजनेस चलाने के लिए सख्त जिद्दोजहद कर रहा था। उसके 3 बच्चे थे, सेहतमंद बीवी थी। दोनों ही की ज़िंदगी के अपने अपने मसाइल थे। दाऊद जब अपने कैरियर की कामयाबी का जिक्र करता था तो फरमान अपने बच्चों का तज़किरा कर देता था। इससे दाऊद को खलिश सी महसूस होती थी, जबकि फरमान की मालूमात के हिसाब से दाऊद के पास औलाद नहीं थी।
हालांकि उसके सुनगुन तो थी कि उनकी कोई औलाद थी जिसे डिक्लेयर नहीं किया गया था, लेकिन जैसे दोस्त तंग करने की वजह से बिला वजह पंदो नसाई पर उतर आते हैं और टो लेने की गर्ज से पुराने जख्मों पर से खुरंड उखेड़ने लगते हैं, बिल्कुल इसी तरह फरमान शीरीं की गैर मौजूदगी में ये मौजू छेड़ बैठा था। यस वी आर, दाऊद ने बज़ाहिर मुस्कुराकर जवाब दिया था। फरमान ने संजीदगी से उसकी जानिब देखा। लेकिन क्यों? वो हैरान था। दाऊद को उसकी हैरानी में अदाकारी की झलक महसूस हुई। क्यों का मतलब करना पड़ता है। यंग मैरिड कपल्स की ज़िंदगी से प्लानिंग ख़त्म हो ही नहीं सकती। वो मजाक में बात डालना चाहता था। मत करो, उसने कतईयत से कहा और केक का एक और बाइट लिया। फिर उसे नफासत से दांतों तले कुचलते हुए बोला, यही वक्त है बच्चे पैदा करने का भी माय डियर, वरना ये जॉब, बिजनेस, सोशल एक्टिविटीज़, फाइनेंशियल स्ट्रगल्स तो कभी ख़त्म ही नहीं होती। लेकिन बच्चा भी बहुत ज़रूरी होता है। ये एक तरह का मशगला है, एंटी डिप्रेसेंट, घर जाकर वक्त गुजारने का बेहतरीन पास टाइम। तुम देखोगे कि बाप बन जाने के बाद ज़िंदगी किस जादुई एंगल से तब्दील होती है। घर जाने में मज़ा आने लगता है, रुपए कमाने में मज़ा आने लगता है। यकीन करो दाऊद, जब गोद में औलाद आ जाती है ना, तो मर्द बाप बन जाने के बाद अपना ही बेहतर वर्जन बन जाता है। बीवी पहले से ज़्यादा मेहरबान हो जाती है। इसलिए वो रुका, फिर उसकी आंखों में शरारती अंदाज में देखकर मुस्कुराया। माय डियर, ट्राई ट्राई ट्राई। दाऊद को इस बात में सदाकत तो महसूस हुई, ताहम हंसते हुए टालने की कोशिश करने लगा। सोचेंगे इस बारे में भी। शीरीं ज़रा संभल तो जाए। तुम्हें पता तो है वो कितने बड़े सेटबैक से गुजरी है। उसकी जहनी सेहत अभी इतनी बड़ी जिम्मेदारी उठाने की इजाज़त नहीं देती। फरमान ने नाक से मक्खी उड़ाने वाले अंदाज में उसकी बात सुनी। ओ कमान दाऊद, दुनिया को बहलाने के लिए दलाइल तो ज़रा सॉलिड लाया करो। हैरत है कि तुम अभी तक ऐसी इलॉजिकल बातें करते हो। वहाँ तुम्हारी बीवी हलाल मेकअप प्रोडक्ट्स का $1 मिलियन बिजनेस लॉन्च करने की तैयारियाँ कर रही है और यहाँ तुम उसकी जहनी सेहत के लिए परेशान हो। बड़े हो जाओ मेरे भाई और मुस्तकबिल को समझदारी के साथ प्लान करो। जहनी सेहत ख़राब है इसलिए बच्चा पैदा करने में हिचकिचाहट है, लेकिन बिज़नेस किया जा सकता है। बिज़नेस तो बज़ाते खुद एक गोद के बच्चे जैसा होता है, इतनी ही एनर्जी और वक्त मांगता है जितना कि बच्चा। तुम्हारी बीवी को काउंसलिंग की ज़रूरत है मेरी जान। वो उसकी आंखों में झांक रहा था। दाऊद चुप रहा। उसे ये बात अच्छी नहीं लगी थी, लेकिन ये भी हकीकत है कि उस दिन से ये बात उसके दिल में खुब गई थी और ये ख्वाहिश ज़रूर पैदा होने लगी कि उन्हें अब बाकायदा फैमिली शुरू कर देनी चाहिए। बेबी, शीरीं ने बिदक कर उसका चेहरा देखा, जैसे उसने कोई बेहद अनहोनी बात कर दी हो। वो दोनों एक ही सिरहाने पर सर टिकाए लेटे थे। ये ख्याल आया कैसे तुम्हें? वो पूछ रही थी। दाऊद को उसके सवाल पर हैरत नहीं हुई, लेकिन उसके चेहरे पर जो खफगी वाले तासुरात चमकने लगे थे, उन्होंने दाऊद को तहय्युर में मुब्तला किया। वो अब बाकायदा मियाँ बीवी थे, कोई गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं थे कि इस ख्वाहिश पर तज़हीक उड़ाने वाले अंदाज में जवाब दिया जाता या खफगी का इजहार किया जाता। उन्होंने दुनिया के सामने पहले ही बिला वजह अपने रिश्ते की पर्दादारी करके काफ़ी वक्त ज़ाया कर दिया था। अब अगर वो मज़ीद वक्त का ज़िया नहीं चाहता था तो इसमें नाराज़ी वाली क्या बात थी। वो शीरीं को बताना चाहता था कि वो हमेशा से एक बेहतरीन बाप बनने की चाह में मुब्तला रहा है, मगर पहले उसके करियर और फिर बीमारी के बायस उसने कभी औलाद को ऑन किया और ना ही खुलकर इस ख्वाहिश का इजहार किया। मगर शीरीं उससे ज़रा दूर हटकर लेट गई थी। चेहरे के तासुरात सपाट होने लगे थे। आई एम श्योर तुम्हारी मम्मी ने यह बात तुम्हारे दिमाग में डाली होगी। आखिर तुम्हारी ओल्ड फैशन मम्मी हमारी ज़िंदगी में मुदाखलत करना कब बंद करेंगी? उन्हें क्यों समझ नहीं आती कि हर मैरिड कपल का एक पर्सनल स्फीयर होता है, उसमें दखल अंदाजी गुनाह है, मैनर्स के ख़िलाफ़ है। मगर उन्हें क्यों समझ आएगी ये बात? इतनी समझदारी होती तो उनकी डिवोर्स ही क्यों होती? वो इंतहाई नाराज़ होकर बात कर रही थी। उसका तनफ़्फ़ुस तेज़ होने के बायस उसका चेहरा सुर्ख होने लगा था। दाऊद के हाथ पांव फूलने लगे। उसे खदशा लाहक हुआ कि शीरीं को पैनिक अटैक ना हो जाए। डॉक्टर ने ताकीद कर रखी थी कि हर इस सूरत हाल से बचा जाए जो शीरीं के लिए रिस्की साबित हो। तुम अपनी मम्मी को बोलो मुझे माफ़ कर दें और मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दें। उनकी वजह से पहले ही बहुत कुछ देखा है मैंने। मैं नहीं चाहती कि मज़ीद नुकसान हो। दाऊद ने बेड पर उसके करीब खिसक कर उसका हाथ थामा और उसे मज़ीद बोलने से रोकना चाहा, लेकिन उसने करख्तगी से अपना हाथ खींच लिया था। नहीं शीरीं, उन्होंने कुछ नहीं कहा। वो क्यों कहेंगी ऐसा? वो कोई जाहिल अनपढ़ खातून नहीं है। उन्होंने तो कभी ऐसी कोई बात ही नहीं की। ये तो मैं ही हूँ जो औलाद चाहता हूँ। मेरा दिल चाहता है कि वो शीरीं का चेहरा देखकर खुलकर बता ही नहीं पाया कि वो क्या चाहता है। उससे अल्फाज का चुनाव ही नहीं हो पा रहा था। तुम अपने दिल को समझाओ दाऊद, मुझे बच्चा नहीं चाहिए। संदल भी ने मुझे सख्ती से मना किया है कि मैं औलाद पैदा ना करूं। मज़ीद औलाद मेरे लिए मुबारक साबित नहीं होगी। मैं फिर बीमार पड़ जाऊंगी। वो चाहती हैं अगर मैं ज़िंदगी में खैर चाहती हूँ तो कभी औलाद पैदा ना करूँ। वो सख्त लहजे में बोली थी। दाऊद को धचका लगा था। उसके गुमान में भी नहीं था कि संदल भी उनके बेडरूम अफेयर्स भी डील करती थी। वो कैसी दीनदार खातून थी जो उन्हें इतनी ज़ाती बातों में भी नसीहत की मजाज थी, और ये हक़ उन्हें दिया किसने था?
दाऊद को अपना खून बदन में उछलता महसूस होने लगा। शीरी, तुम उन खातून से दूर रहो, मुझे ये ठीक नहीं लगती। मैंने आज तक कोई ऐसा दीनदार शख्स नहीं देखा जो खुशबाश मियाँ बीवी को ऐसी नसीहतें करे। दाऊद का इतना कहना ही क़यामत हो गया था। दाऊद, वो घुर्राकर बोली, फिर यकदम बिस्तर से उठकर बैठ गई। अब तुम संदलबी पर शक करोगे? अब तुम उनके इल्म पर सवाल करोगे? इतनी औकात है तुम्हारी? इतनी हैसियत है तुम्हारी? बताओ, क्या मजहबी इल्म है तुम्हारा? नमाज तक तो मैंने तुम्हें कहकर पढ़वानी शुरू की है। इससे पहले आता क्या था तुम्हें? सिखाया क्या था तुम्हारी मम्मी ने तुम्हें? कुरान हदीस कुछ नहीं जानते तुम और बातें कर रहे हो संदलबी से मुकाबले की। उसका तनफ़्फ़ुस तेज़ होने लगा था। दाऊद हैरान हुआ। उसने ऐसी कोई बात नहीं की थी जिससे संदलबी की तौहीन हुई हो, मगर शीरी का रिएक्शन बिल्कुल ना समझ में आने वाला था। मैंने ऐसा तो कुछ नहीं कहा यार, तुम ऐसे। अच्छा मेरी बात तो सुनो। उसने दाऊद को वजाहत का मौका भी नहीं दिया और चुपचाप कमरे से बाहर निकल गई थी। दाऊद, कैसे हो तुम? वो ऑफिस में अपने कंप्यूटर सिस्टम के आगे बैठा किसी क्लाइंट की फ़ाइल पर एंट्रीज चेक कर रहा था जब मोबाइल पर मम्मी की कॉल मौसूल हुई। वो उन्हें बहुत ही कम कॉल कर पाता था। गुज़िश्ता 1 साल में इनका रिश्ता मज़ीद कमज़ोर पड़ गया था। वो पहले की निस्बत काफ़ी बूढ़ी हो चुकी थी, मगर वो सेहतमंद थी और उनकी आदत भी बिल्कुल पहले की तरह थी। वो बहुत कम बात करती थी और तंज़ ज़्यादा। उन्हें दाऊद के हर अमल पर पहले भी एतराज़ रहता था और अब भी वो हमेशा मोतरज़ ही रहती थी, मगर वह फिर भी हर हफ्ते कॉल करके उसकी खैरियत दरियाफ्त कर लिया करती थी, जबकि दाऊद ये भी नहीं करता था। वो मम्मी से बात करते हुए उलझ जाया करता था क्योंकि वो हमेशा कॉल पर शीरीन को बुरा भला कहती रहती थी। वो उसे चुड़ैल और डायन जैसे अलकाबात से नवाजती रहती थी। वो जताती रहती थी कि दाऊद ने उनकी नसीहत पर अमल ना करके अपने पाँव पर खुद कुल्हाड़ी मारी है। उन्हें यकीन था शीरीन उनके बेटे के लिए इंतहाई मनहूस साबित हुई थी और वो उसे तबाह बर्बाद करके दम लेगी। यही वजह थी कि दाऊद उन्हें खुद से कॉल करने से एतराज़ बरतता था, लेकिन उस रोज़ उनका नंबर फ़ोन की स्क्रीन पर टिमटिमाता देखकर उसने फ़ौरन फ़ोन उठाया था। शीरीन का रवैया उसे हर्ट करने लगा था, मगर कोई ऐसा नहीं था जिसे वो अपनी इतनी ज़ाती बातें बताता। उसे किसी दोस्त, किसी सामे की ज़रूरत थी। उसका दिल चाहा कि वो मम्मी से बात करे, उनसे कहे कि वो उसे तसल्ली दें, उसे समझाएं कि सब ठीक हो जाएगा और सब ठीक ही है। इसीलिए उसने फ़ौरन फ़ोन उठा भी लिया था, जबकि मम्मी की आवाज़ में भी न जाने क्यों उसे अजीब सा दर्द महसूस हुआ। मम्मी, आप कैसी हैं? आपको किसी चीज़ की ज़रूरत तो नहीं? वो हमेशा यही सवाल करता था, इसलिए उसने यही सवाल किया था। हालांकि वो कहना चाहता था, मम्मी मैं आपको बहुत याद कर रहा था। आपकी आवाज़ सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगा। आपकी आवाज़ ने मेरे दिल को सुकून बख्श दिया है। मगर वो ये सब नहीं कह पाया था। वही माँ जो बहुत बचपन में कभी उसके गाल चूमती रही थी, उसे अपने बाजुओं में भरकर हर सर्दो गर्म से महफूज रखती रही थी। उन्हें ही ये बताना किस कदर मुश्किल लग रहा था कि उनकी ज़रूरत है उसे। मैंने तुम्हें ख्वाब में देखा था दाऊद। तुम कागज़ की कश्ती बना रहे थे, लेकिन तुमसे बन नहीं रही थी। इतना कहकर वो जैसे हंसी थी। उनकी हंसी की आवाज़ में भी थकन थी। तुम बहुत देर तक कोशिश करते रहे, लेकिन तुमसे एक सादा सी कश्ती नहीं बन पा रही थी। मैं तुम्हें कहती हूँ दाऊद, इस कागज़ की कश्ती मत बनाओ। ये कश्ती बनाने के लिए ठीक नहीं है, लेकिन तुम सुनते नहीं हो और कोशिश जारी रखते हो। मगर जब कश्ती नहीं बन पाती तो तुम कागज़ गोद में रख कर रोने लगते हो। बहुत रोते हो तुम। वो चुप हो गई थी। दाऊद को लगा उसकी आंखें नम हुई हैं, मगर उसने हंसने की कोशिश की। फिर मम्मी, आपने वो कश्ती बना दी ना? वो कश्ती बन तो गई थी ना मम्मी? आपने मेरी मदद की, उसे अधूरा तो नहीं छोड़ दिया था ना मम्मी? वो पूछ रहा था। उसकी मम्मी की आवाज़ चंद लम्हे सुनाई ही ना दी। दाऊद को खदशा लाहक हुआ कि शायद फ़ोन कट गया है। वो हेलो कहना ही चाहता था कि मम्मी की आवाज़ सुनाई दी। मैं तुम्हारी मदद करना चाहती थी। मैं आगे बढ़ती हूँ, लेकिन कोई मुझे पीछे धकेल देता है। और वो फिर रुकी। फिर क्या हुआ मम्मी? उसने बेताबी से पूछा था। फिर मेरी आँख खुल गई। वो बिला वजह हंसी थी। दाऊद को लगा उनकी हंसी मसनूई थी, गर वो उन्हें टोक नहीं पाया। तुम वाकई ऐसे ही थे दाऊद, हर ख़राब चीज़ को ठीक करने की पूरी कोशिश करते थे। हालांकि मैं तुम्हें मना करती थी, तुम्हारी ग्रैनी भी तुम्हें मना किया करती थी, मगर फिर भी तुम अपनी मर्ज़ी करते थे। फिर जब थक कर ख्वार हो जाते थे तो रोने लगते थे। वो साबका अंदाज में कह रही थी। दाऊद की आंख से पानी की धार जाने कैसे निकलकर गालों पर फिसली थी। मम्मी, ऐसा क्यों था? मेरी ज़िंदगी में चीज़ें ख़राब होती क्यों थीं? ऐसा क्यों नहीं होता था कि मेरी ज़िंदगी में सब चीज़ें ठीक हो जाती? क्या मैं अच्छा बच्चा नहीं था? वो रुका। आँख का वही किनारा फिर भीगा था और अब की बार नमी की वो लकीर ज़्यादा तेज़ी से फिसलकर ठोड़ी तक आई थी। क्या मैं अच्छा नहीं हूँ मम्मी? क्या मैं बहुत बुरा हूँ? वो पूछ रहा था और अब की बार उसका लहजा इतना नम था कि मम्मी को उसकी नमी 7 समंदर पार तक महसूस हुई। नहीं मेरे बच्चे, ऐसा तो नहीं था। तुम तो बहुत अच्छे, सादा दिल और मासूम थे और अभी भी ऐसे ही हो। बस वो लम्हा भर को चुप हुई। मुझे माफ़ कर देना दाऊद, मैंने अच्छा नहीं किया तुम्हारे साथ। हमेशा तुम्हारे लिए मुश्किलात ही खड़ी की, कभी समझा ही नहीं तुम्हें।
لیکن میری دعا ہے کہ تم ہمیشہ خوش رہو، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنی پارٹنر کے ساتھ زندگی کو مکمل طور پر جیو۔ خدا تمہیں ہر طرح کی ذہنی سکون سے نوازے۔ وہ دعائیں دے رہی تھیں اور یہ تو انہوں نے کبھی نہیں کیا تھا۔ داؤد کو بہت اچھا لگا۔ اس کے دل کا بوجھ کسی حد تک کم ضرور ہوا تھا، لیکن اسے ممی کا انداز عجیب بھی لگا۔ اس نے دائیں ہاتھ کی پشت سے آنکھیں صاف کی۔ ممی آپ ٹھیک ہیں؟ آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ دوبارہ تو سر میں درد نہیں ہوا؟ اس نے پوچھا تھا۔ انہوں نے گزشتہ کال پر کسی بیماری کا ذکر تو کیا تھا۔ سر میں درد نہیں تھا داؤد، کمر کے پچھلے حصے میں اوپر کی جانب درد رہتا ہے اور بخار ہو جاتا ہے۔ ہر دوسرے تیسرے دن بخار رہتا ہے، جس کی وجہ سے نقاہت بہت ہو گئی ہے، انہوں نے وضاحت کی تھی۔ آپ نے سب ٹیسٹ کروائے تھے؟ اس نے شرمندہ ہو کر پوچھا تھا۔ اسے واقعی یاد نہیں تھا کہ ممی کو تکلیف کہاں تھی۔ تم کب آؤ گے پاکستان؟ میں تمہارے ساتھ جاؤں گی۔ بوڑھی ہو گئی ہوں داؤد، تنہا کچھ بھی کرتے ڈر لگتا ہے۔ وہ اشاروں میں اسے بتا رہی تھیں کہ وہ اسے بھی یاد کرتی ہیں۔ اب کی بار اس کی دونوں آنکھیں ایک ساتھ چھلکی تھیں۔ بچے کبھی بڑوں کو نہیں بتاتے کہ وہ بچے ہیں، ان کا خیال رکھا جائے، جبکہ بڑوں کو ہمیشہ یہ تلقین کرنی پڑتی ہے کہ ان کا خیال رکھا جائے۔ اس نے اپنی ممی کو اعصابی طور پر کبھی اتنا کمزور نہیں دیکھا تھا کہ وہ ایسا کچھ ظاہر کرتی۔ وہ یقیناً کمزور ہو چکی تھی۔ اس نے لہجے میں گھل آنے والی نمی کو پینا چاہا، مگر یہ اتنا آسان کب تھا۔ ممی میں پلان کر رہا ہوں، جلدی آئیں گے ہم، آپ فکر نہ کریں، اس سال کے اینڈ میں وزٹ ہے میرا۔ وہ انہیں تسلی دے رہا تھا۔ اسی دوران اس کے آفس ڈور پر دستک ہوئی تھی۔ اس نے ممی سے معذرت کر کے فون بند کر دیا تھا، لیکن دل میں تہیہ کیا تھا کہ انہیں رات کو کال ضرور کرے گا۔ مگر رات کو اور اگلے کئی روز تک اسے وقت نہ مل سکا تھا، اور جو جذباتی وابستگی اسے زندگی میں پہلی بار محسوس ہوئی تھی، اس کا اسپیل چند دن بعد ختم ہو گیا تھا۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ وہ حیران ہو کر اس کی شکل دیکھ رہا تھا۔ وہ جائے نماز پر بیٹھی تھی۔ اس کے ہاتھ میں سفید سی کوئی چیز تھی جسے وہ سر پر آہستہ آہستہ گھما رہی تھی۔ کمرے میں نیم تاریکی تھی اور ایک عجیب سی خوشبو نتنوں سے ٹکراتی ہوئی محسوس ہوتی تھی۔ داؤد آفس سے آیا ہی تھا۔ اس کے پاس ڈپلیکیٹ چابی ہوتی تھی۔ داخلی دروازے سے اندر داخل ہو کر وہ لاؤنج میں رکا نہیں تھا، بلکہ سیدھا بیڈ روم میں ہی آ گیا تھا، جہاں پہ عجیب و غریب منظر اس کا منتظر تھا۔ کمرے کا اے سی آف تھا۔ گرمی اور ناخوشگوار سی خوشبو نے اس کی نفاست پسند طبیعت پر بہت برا اثر ڈالا تھا۔ اس کے سر میں پہلے سے ہی درد تھا، جو مزید بڑھتا ہوا محسوس ہونے لگا تھا۔ شیری نے اس کا سوال سن کر ہونٹوں پر انگلی رکھتے ہوئے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا اور اپنے کام میں مصروف رہی۔ داؤد حیرانی اور کسی قدر ناگواری سے اسے ہاتھ سر کے گرد گھماتا دیکھتا رہا۔ پھر اسے دھچکا لگا۔ سامنے آئی پیڈ بھی دھرا تھا، جس پر شاید ویڈیو کال ملی ہوئی تھی، کیونکہ ایک خاتون کا سراپا نظر آ رہا تھا۔ داؤد جھجک کر پیچھے ہٹ گیا، کیونکہ شیری نے بتا رکھا تھا سندل بھی نقاب کرتی ہیں۔ یہ پہلی دفعہ تھا کہ اسے اس ساری اہم کانہ سی صورتحال پر غصہ آیا۔ وہ اکتا کر باتھ روم میں گھس گیا۔ جب واپس آیا تو کال بند ہو چکی تھی اور شیری اپنا کام مکمل کر چکی تھی۔ داؤد کو دیکھتے ہی اس نے اپنا دوسرا عمل شروع کیا تھا۔ وہ ہاتھ میں پکڑی چیز پر کچھ پڑھ کر پھونکنے لگی تھی۔ انڈے؟ داؤد کو یہ انتہائی مضحکہ خیز لگا۔ وہ خود کو روک نہیں پایا تھا۔ شیری کے ہاتھ میں انڈے تھے۔ داؤد کے لہجے میں تحیر تھا۔ شیری اطمینان سے اپنی جگہ سے اٹھی۔ وہ پیالی اٹھا کر میز پر رکھی اور جائے نماز طے کرنے لگی۔ پھر اس نے پیالی میں سے ایک انڈا اٹھایا اور داؤد کے قریب آ کر اس کے سر پر بھی گھمانے لگی۔ داؤد بدک کر پیچھے ہٹا تھا۔ شیری نے ناسمجھی کے عالم میں اس کا چہرہ دیکھا۔ یہ صدقے کے انڈے ہیں، سندل بھی نے ہر جمعرات کو صدقہ دینے کی تاکید کی ہے، وہ داؤد کو بتا رہی تھی۔ داؤد مزید الجھ کر اس کا چہرہ دیکھنے لگا۔ وہ اس کے سر کے گرد دوبارہ دائرے کی شکل میں انڈے گھمانے لگی۔ اچھا ٹھیک ہے، لیکن انڈے؟ ہاں، سندل بھی کہتی ہیں سفید چیز کا صدقہ بلائیں ڈالتا ہے اور ہمیں مصائب و آفات سے محفوظ رکھتا ہے۔ شیری وضاحت دیتے ہوئے بالکل مطمئن تھی، جیسے اس نے کوئی بہت اعلیٰ کام سر انجام دیا ہو۔ داؤد نے اپنے ارد گرد موجود لوگوں میں کبھی کسی کو یہ کام کرتے نہ دیکھا تھا۔ اسے یہ سب بے حد عجیب لگا۔ اس کے سر میں پہلے ہی درد تھا۔ وہ آفس سے بھی خوار ہو کر آیا تھا۔ ایسی صورتحال میں گھر کے اس پراسرار ماحول نے اس کا مزاج کچھ برہم کر دیا تھا، جسے وہ بدقت چھپا رہا تھا۔ تم اتنا حیران کیوں ہو رہے ہو؟ ساری دنیا صدقہ و خیرات کرتی ہے۔ تم تو ایسے حیران ہو رہے ہو جیسے تم پر کوئی نیا انکشاف ہوا ہو، حالانکہ میں یہ تمہاری بھلائی کے لیے ہی کر رہی ہوں۔ شیری نے اس کے چہرے پر پھیلی ناگواری کو بھانپ لیا تھا۔ داؤد اس جواب کی توقع نہیں کر رہا تھا۔ وہ اپنے لہجے کی تلخی چھپا نہیں پایا۔ یہ انکشاف ہی ہے۔ پاگلوں کی طرح انڈے سر پر گول گول گھما کر تم نظر اتار رہی ہو اور پھر چاہتی ہو کہ اس ساری ان لاجیکل بل شٹ کو میں مذہبی فریضہ سمجھ کر اس کی تکریم کروں۔ نہیں ہوتا مجھ سے یہ سب، دماغ خراب کر دیا ہے تم نے میرا۔ وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اپنی آواز کا والیوم دھیما نہیں رکھ پایا تھا۔ یہ سب شیری کی توقع کے برخلاف تھا۔ داؤد نے اسے لتاڑنے والے انداز میں کبھی بات نہیں کی تھی۔ وہ تو بہت تحمل مزاج قسم کا انسان تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات بدلنے لگے۔ وہاں خفگی نمایاں ہو رہی تھی، لیکن وہ خاموش تھی۔
اس کی خاموشی نے داؤد کو اس کے لہجے کی بدصورتی کا احساس دلایا تھا۔ وہ فطرتاً بہت سلجھا انسان تھا، اس لیے اس کے چہرے کے تاثرات فوراً معذرت خواہانہ ہو گئے تھے۔ اس نے گہری سانس بھری، لیکن اتنی سی دیر میں شیریں برا مان کر کمرے سے باہر جا چکی تھی۔ میں تم سے سوری بول تو رہا ہوں، پلیز مان جاؤ نا، تمہاری ناراضی میرا آدھا خون جلا دیتی ہے۔ تم کیا چاہتی ہو، میں اینیمک ہو کر مر جاؤں؟ وہ اسے منانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ کب سے لحاف میں منہ دیے بیڈ پر لیٹی تھی۔ داؤد اس کے سرہانے بیٹھا بس یہی کوشش کرنے میں مصروف تھا کہ وہ راضی ہو جائے۔ میں آفس سے بھی پریشان ہو کر آیا تھا، پھر آج ٹریفک بھی کچھ زیادہ تھا، اوپر سے تم نے کمرے میں اگر بتیاں جلائی ہوئی تھی، میرا دماغ الٹ گیا تھا یار۔ شیریں اب بھی خاموش تھی۔ داؤد نے دھیرے سے اس کے چہرے سے لحاف کھینچا۔ اس نے مزاحمت نہیں کی تھی، لیکن لحاف ہٹتے ہی داؤد مزید شرمندہ ہو گیا تھا۔ اس کا چہرہ بالکل بجھا ہوا تھا۔ داؤد بیچارہ ہل کر رہ گیا۔ مائی گاڈ، اب کیا مار ڈالنا چاہتی ہو تم مجھے؟ زمین میں غرق ہو جاؤں کیا؟ میری وجہ سے تمہیں زندگی میں کبھی افسردہ ہونا پڑے گا، یہ تو سوچا بھی نہیں تھا میں نے۔ معاف کر دو پلیز۔ وہ محبت سے اس کے آگے ہاتھ جوڑ رہا تھا۔ شیریں اٹھ کر بیٹھ گئی۔ میں افسردہ نہیں ہوں، یہ والی بزدلی مجھ سے ہوگی بھی نہیں۔ الحمدللہ مسلمان ہوں، چھوٹے چھوٹے مصائب سے گھبراتی نہیں ہوں۔ اس کا لہجہ کاٹ دار تھا۔ داؤد کو لگا وہ اس پر طنز کر رہی ہے۔ تم ایسا کیسے کر سکتے ہو میرے ساتھ داؤد؟ تمہیں یہ کیوں لگا کہ میں کوئی الٹی سیدھی حرکت کروں گی؟ یہ بلائیں اور آفات سے محفوظ رہنے کا مستند طریقہ ہے۔ سندل بھی ہمیشہ مجھے تلقین کرتی ہیں کہ انٹوں کا صدقہ دیتی رہا کرو، اور میں دیتی بھی رہتی ہوں، بس تم نے آج دیکھ لیا اور مجھے ڈانٹنا شروع کر دیا۔ تم بالکل عمر جیسے ہو، تمہیں یقین ہے کہ تم جو کہہ رہے ہو وہی درست ہے، حالانکہ تمہارا اور اس کا بھی دینی علم تو صفر ہے، وہ اکتائے ہوئے انداز میں کہہ رہی تھی۔ داؤد کے پاس اس کی بات کا جواب تھا، لیکن وہ خاموش رہا تاکہ شیریں دل کی بھڑاس نکال لے۔ سندل بھی روز مجھے کال کرتی ہیں، وہ کہتی ہیں وہ مجھے خواب میں پریشان دیکھتی ہیں۔ انہوں نے ہی تاکید کی تھی کہ میں صدقہ دوں۔ وہ ہر بار یہی بات دہراتی ہیں کہ میں کسی سخت نظر کے حصار میں ہوں۔ وہ پہلے بھی کہہ چکی ہیں کہ مجھے باہر والوں سے زیادہ خطرہ اپنے گھر والوں سے ہے۔ وہ کہتی ہیں میرے دشمن میرے گھر میں ہیں۔ پہلے عمر نے میری ہر بات میں غلطیاں ڈھونڈنی شروع کی تھیں، اور اب تمہیں بھی میں ہی غلط نظر آ رہی ہوں۔ وہ شکایت کر رہی تھی۔ داؤد چند لمحے اس کا چہرہ دیکھتا رہا تو شیریں کو جیسے حوصلہ ملا کہ وہ اپنی بات جاری رکھ سکتی ہے۔ تم لوگوں کو یہ سب اس لیے عجیب لگتا ہے کہ تم اور میں بھی ایسی فیملیز سے تعلق رکھتے ہیں جہاں مذہب بس نام کو تھا۔ عیدین کے علاوہ تم نے کبھی نماز نہیں پڑھی تھی، لیکن اب صورتحال بدل گئی ہے۔ مذہب سے دوری نقصان دیتی ہے داؤد۔ تم نے دیکھا میرے ساتھ کیا ہوا؟ میں ڈیتھ بیڈ سے واپس آئی ہوں، اور مجھے لایا کون ہے؟ کون واپس لایا ہے مجھے؟ وہ اس سے پوچھ رہی تھی۔ داؤد نے اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اللہ لایا ہے، بیماری اور شفا اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اتنا دینی علم تو داؤد کو تھا۔ شیریں نے فوراً سر ہلایا اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ بے شک اللہ ہی کے ہاتھ میں ہے، وہی لایا ہے، لیکن وسیلہ کون بنا؟ سندل بھی۔ ان کی محنت کو کریڈٹ نہ دینا بھی زیادتی ہوگی داؤد۔ رات رات بھر پڑھائی کی ہے انہوں نے میرے لیے، دعائیں مانگی ہیں۔ میں جس سخت حصار میں قید ہو گئی تھی وہی مجھے اس میں سے نکال کر لائی ہیں۔ یہ سب ان کے دست شفقت کی وجہ سے ہے داؤد۔ اللہ کا بڑا کرم ہے ان پر۔ اللہ نے ان کو اتنی روحانی طاقت عطا کی ہے کہ وہ بنا بتائے دل کا حال جان لیتی ہیں۔ انہوں نے مجھے پہلے ہی بتا رکھا ہے کہ میرے دشمن گھر میں ہی ہیں۔ اور دیکھو عمر کے بعد اب تم بھی اعتراض کرنے لگے ہو مجھ پر۔ وہ لمحہ بھر رکی، پھر بولی۔ اب کی بار اس کا لہجہ نرم تھا۔ سمجھنے کی کوشش کرو پلیز، یہ تم نہیں ہو، یہ وہ شیطانی طاقتیں ہیں جو تم پر غالب آ جاتی ہیں تاکہ تم مجھے پریشان کرو اور ہم اس روشن راستے سے ہٹ جائیں جس پر چلنے کا درس سندل بھی ہمیں دیتی ہیں۔ میں اسی لیے یہ صدقہ دیتی رہتی ہوں کہ میں اور تم بھی ان شیطانی طاقتوں سے محفوظ رہے، لیکن تمہیں عجیب لگتا ہے اس لیے کہ یہ سب تم نے دیکھا ہی نہیں کبھی۔ تمہاری ممی نے یا میری ممی نے بھی ایسا کبھی کیا ہی نہیں، لیکن ہم پر تو اللہ کا کرم ہے، اس نے ہمیں سندل بی سے ملوا دیا۔ یقین کرو اگر سندل بی میری زندگی میں نہ آئی ہوتی تو میں اب تک مر چکی ہوتی۔ اس لیے پلیز اس مخمصے میں مت پڑو، ان کے متعلق کسی شک کو دل میں نہ لاؤ اور ان کے بتائے پر عمل کر کے دیکھو، تمہارا دل بھی پرسکون ہو جائے گا، دین و دنیا میں کامیابی ملنے لگے گی۔ داؤد اس کے چہرے کی طرف دیکھتا رہا۔ وہ کہنا چاہتا تھا کہ اگر یہ سب حق ہے تو میرے دل کو سکون کیوں نہیں مل جاتا؟ میں کیوں بے چین رہنے لگا ہوں؟ مجھے ایسا کیوں لگتا ہے کہ میرا جو بھی محدود سا دینی علم تھا وہ بھی سندل بی کی وجہ سے ختم ہوا جا رہا ہے؟ حق بے چین نہیں کرتا، لیکن یہ کیسا حق ہے جو میری بے چینی ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑھاتا چلا جا رہا ہے؟ ان سب عوامل سے تنگ داؤد کو اس مسئلے کا یہی بہتر حل لگا کہ وہ شیریں کو تحریک دے کہ وہ دین کی درست تعلیم حاصل کرے۔ قرآن و حدیث کا مستند علم ہی اسے سندل بی کے چنگل سے بچا سکتا تھا۔ انکل یہ پانی پی لیں۔ مسلسل بولنے کے باعث ان کا حلق خشک ہو گیا تھا، جس کی وجہ سے ہر دوسرے جملے کے بعد کھانسی کا دورہ پڑنے لگتا تھا۔ خوش الہان اٹھا اور ان کے لیے پانی لے آیا۔ گھونٹ گھونٹ پانی پیتے ہوئے بھی ان کا چہرہ پرسکون نہ ہو سکتا تھا۔
ماضی کسی خوفناک عفریت کی طرح ان کے وجود پر قابض تھا۔ خوش الہان نے ایسے لوگ کم دیکھے تھے جو ماضی کے اس قدر زیر اثر ہوں۔ وہ بزرگوں کو، اپنے بابا کی طرح کے ادھیڑ عمر مردوں کو کثرت سے ماضی میں جیتے دیکھتا تھا، لیکن اس نے کبھی کسی کو اس طرح ماضی میں مدفن نہیں دیکھا تھا۔ اس کا دل چاہ رہا تھا وہ انہیں کہے کہ آج بتا دے وہ سب جو ہمیشہ آدھا ادھورا ہی بتایا جاتا رہا ہمیں، مگر ان کی طبیعت مسلسل بولنے کے باعث بگڑ رہی تھی۔ خوش الہان کو پہلے بھی ان پر ترس آتا تھا، آج زیادہ آیا۔ ہر شخص جب اپنی کہانی لکھتا ہے تو اس کا مرکزی کردار وہ خود ہوتا ہے، لیکن اس کے سامنے بیٹھے شخص نے اپنی کہانی لکھتے ہوئے مرکزی کردار اس عورت کو بنا رکھا تھا جس سے اسے بے پناہ محبت تھی۔ خوش الہان کے لیے یہ بات زیادہ حیران کن تھی کہ اگر یہی محبت تھی تو اس کا ثمر اس قدر خطرناک کیوں تھا؟ وہ ثمر جو لاریب کی صورت اس کے حصے میں آ گیا تھا، یہ ایک ایسی داستان تھی جس کے کئی حصے گمشدہ تھے۔ وہ بس انتظار کر رہا تھا کہ انکل داؤد دوبارہ سے اسے اپنے ماضی کا قصہ سنانا شروع کریں اور ساری گتھیاں جلدی سے سلجھ جائیں، مگر وہ خاموش ہو گئے تھے۔ پانی کے چند گھونٹ پی لینے کے بعد بھی جب وہ خاموش رہے تو خوش الہان کو کھنکارنا پڑا۔ انہوں نے اس کی جانب دیکھا جیسے کوئی ناسمجھ بچہ چونک کر کسی بڑے کو دیکھنے لگتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا، داؤد انکل اپنی جگہ سے اٹھ کھڑے ہوئے۔ اچھا میں چلتا ہوں، اچھا لگا تم سے مل کر، اچھے بچے ہو تمہارا باپ بھی اچھا انسان ہے۔ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ باپ جن کی اولادیں اتنی اچھی ہوتی ہیں۔ وہ اپنی انگلیاں چٹکھاتے اور بڑبڑاتے ہوئے باہر نکل گئے تھے۔ خوش الہان ان کی پشت دیکھتا رہ گیا تھا۔ اسے کبھی کبھی یہ شخص پاگل لگتا تھا، ایک ایسا شخص جس کے حواس صحیح کام نہ کرتے تھے۔ کہیں جا رہے ہو تم؟ ارباب کمرے میں داخل ہوا تو وہ الماری میں منہ دیے شرٹس نکال رہا تھا۔ ارباب کو اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ کس تیاری میں ہے۔ خوش الہان نے اس کے سوال کو یکسر نظر انداز کر دیا اور چند شرٹس نکال کر اپنے بیڈ کی جانب چل دیا۔ ارباب بیڈ کی دائیں جانب پڑی کرسی پر بیٹھ چکا تھا۔ میں نے پوچھا سرکار کہیں جا رہے ہیں؟ ارباب کو اسے چڑھائے بغیر سکون نہیں آتا تھا۔ خوش الہان نے مڑ کر اس کی سمت دیکھا، پھر اس بات میں سر ہلایا۔ ہاں گھر جا رہا ہوں۔ ارباب کے چہرے کے تاثرات فوراً بدلے، اب وہاں شرارت چمکنے لگی تھی۔ اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے قریب آتے ہوئے آنکھیں مٹکا کر بولا، او ہو بیگم کی یاد آ رہی ہے۔ خوش الہان نے مڑ کر کھا جانے والی نگاہ سے اسے دیکھا، پھر گررا کر بولا، تھپڑ مارنا ہے میں نے تمہارے منہ پر۔ ارباب جو اس کے قریب آ ہی چکا تھا اس کے لہجے سے خائف ہو کر وہیں سے واپس مڑا اور دوبارہ کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ چند ساعتیں خاموشی سے گزر گئیں، پھر ارباب کو ہی بے چینی ہوئی تھی۔ تشدد تو اب جانوروں پر بھی اللیگل قرار دیا جا چکا ہے۔ تم ایک 6 فٹ کے جٹ کو تھپڑ مارو گے؟ کیسے مار لو گے؟ بے عزتی کے اثر کو زائل کرنے کے لیے اس نے مزاحیہ انداز میں پھر بات شروع کر دی تھی۔ بہتر ہے تم مجھ سے بات مت کرو، نفرت ہے مجھے تم سے۔ دوست کے نام پر سانپ نہیں بلکہ چھپکلی ہو تم، قابل نفرت۔ خوش الہان ایک ایک لفظ پر دانت کچکچا رہا تھا۔ اس کے چہرے کے تاثرات کافی برے تھے۔ ارباب کو احساس ہوا کہ کچھ گڑبڑ ہے۔ وہ چند لمحے کچھ سوچتا رہا اور خوش الہان کو پیکنگ کرتا دیکھتا رہا۔ پھر اس کی نگاہ اپنے بستر پر پڑی تھی۔ اس کے سرہانے کے نیچے اس کا سیل فون پڑا تھا۔ خالی اور ذہنی کی کیفیت میں وہ چند لمحے فون کی جانب تکتا رہا، پھر اٹھا اور کنکھیوں سے خوش الہان کی جانب دیکھتا ہوا بستر کی جانب بڑھا تھا۔ اپنا فون اٹھا کر اس نے پہلے میسیجز چیک کیے تھے۔ وہاں کوئی ایسا میسیج نہیں تھا جس سے خوش الہان کی ناراضی کا سبب پتہ چل سکتا۔ کال ہسٹری چیک کی تو حبیب اللہ خان کی 2 مسڈ کالز نمایاں تھی۔ اس نے اب کی بار خوش الہان کو دیکھا تو وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ آنکھوں میں خفگی ابھی بھی نمایاں تھی۔ ارباب کو یہی لگا کہ وہ فون ہسٹری چیک کر چکا ہے۔ اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ فوراً وضاحت دینا شروع کر دی۔ اس میں میرا کیا قصور ہے؟ سارا قصور تمہارے بابا جان کا ہے۔ وہی بار بار پوچھتے رہتے ہیں میرا خوشل کیسا ہے، اس نے کھانا کھایا، وہ سگریٹ اور لڑکیوں کے چکر میں تو نہیں ہے نا، اس کی پڑھائی کیسی چل رہی ہے۔ اس صورتحال میں کیا کر سکتا ہوں؟ بتانا ہی پڑتا ہے، وہ بزرگ ہیں ہمارے، ان سے جھوٹ تو نہیں بول سکتا۔ تمہیں اگر ناراض ہونا ہے تو ان سے ہونا، مجھ سے منہ کیوں بگاڑ رہے ہو؟ اس نے نان سٹاپ بولتے ہوئے یہ بھی دھیان نہیں دیا تھا کہ خوش الہان کے چہرے پر حیرانی نمایاں ہے۔ کیا بکواس کیے چلے جا رہے ہو؟ خان بابا کا یہاں کیا ذکر؟ میں تو اپنے جوگرز کی وجہ سے ناراض ہو رہا تھا۔ تم میرے جوگرز پہن کر میچ کھیلنے گئے تھے نا، ستیہ ناش کر دیا میرے جوتوں کا۔ لیکن تم کچھ اور بات کر رہے ہو۔ خان بابا کال کیوں کرتے ہیں تمہیں؟ وہ حیران ضرور ہوا تھا لیکن اس کے چہرے پر دکھ نہیں تھا۔ نہیں، وہ کال نہیں کرتے، کال میں کرتا ہوں، وہ صرف مسڈ کال کرتے ہیں۔ ارباب کو صورتحال کی سنگینی کا احساس تھا لیکن سنجیدہ ہونے کو وہ تیار نہیں تھا۔ اس نے ہاتھ میں پکڑے شرٹ کو گولا سا بنا کر ارباب کے منہ پر مارا۔ ذلیل انسان، یہ شک تو مجھے پہلے سے ہی تم پر رہا ہے کہ تم میری جاسوسی کرتے ہو۔ آج اپنے منہ سے اعتراف کر ہی لیا ہے تو تھوڑے شرمندہ ہی نظر آ جاؤ۔ اچھا اگر ایسی بات ہے تمہارے دل کو سکون ملتا ہے اسی سے تو ہو جاتا ہوں میں شرمندہ، لیکن میرے دل کی پوچھو تو میں کوئی شرمندہ ورمندہ نہیں ہوں۔ فادر ہیں وہ تمہارے، اگر تمہارے لیے پریشان ہیں تو تمہارے دوست سے ہی خیر خبر لیں گے نا۔ کیا میرے ابا تمہیں کال نہیں کرتے میرے بارے میں پوچھنے کے لیے؟
अब की बार अरबाब का लहजा भी कुछ सख्त था। पूछते हैं लेकिन मैंने ये बात तुमसे कभी छुपाई नहीं है, वो सख्त नाराज़ी वाले लहजे में बोला था। अरबाब ने उसे अगला जुमला बोलने नहीं दिया था। छुपाई मैंने भी कभी नहीं है, लेकिन तुम्हें शक है कि मैं शायद तुम्हारे रईस अब्बा से इस काम के पैसे वैसे लेता हूँ, तो मैं तुम्हारी गलतफहमी दूर कर देता हूँ। एक आना भी नहीं देते वो, और अब इतना भी गया गुजरा नहीं हूँ मैं कि ऐसे टके टके के कामों के लिए किसी के पिदराना जज्बात से खेलने की कोशिश करूँ। उन्हें परवाह है तुम्हारी, इसलिए गुज़िश्ता एक हफ्ते से बार बार रिपोर्ट लेते रहते हैं। अरबाब का लहजा सख्त था, मगर वो उसे अपना मौक़िफ़ समझाने की कोशिश कर रहा था। खुश इल्हान के चेहरे के तासुरात ज़रा नरम पड़े। उन्हें परवाह नहीं है मेरी, अगर होती तो वो मेरे साथ ये सब नहीं करते। अब लहजा थका थका सा लगने लगा था। उन्होंने गलत तो कुछ भी नहीं किया, तुम्हारी शादी ही तो की है, वह रसानियत से बोला और उसके बेड के करीब भी हुआ। वो भी उस लड़की से जो मुझे सख्त नापसंद है। खुश इल्हान फिर गुर्राया था। अरबाब फिर वापस अपने बिस्तर के करीब चला गया। तुम आज एतराफ़ कर ही लो कि तुम्हें कोई भी लड़की पसंद नहीं है। अगर पसंद है तो बताओ, जब ज़िंदगी में ऐसा कोई सिलसिला है ही नहीं तो फिर काहे का रोना। अरबाब मुकम्मल नासिहाना मूड में था। वो लारेब नहीं है अरबाब, वो मेरी ज़िंदगी का आसेब है। वो एक दिन लकड़ियों पर भून कर खा जाएगी मुझे, तुम देखना। लाचारी उसके लहजे से ही नहीं वजूद से भी टपकने लगी थी। अरबाब को समझ न आई कि अगला जुमला क्या बोले। उसने खुश इल्हान का चेहरा बगौर देखा था। तुम डरते हो उससे, तुम असली पठान हो ना। संजीदा बात करते करते भी वो पटड़ी से उतर जाने की सलाहियत रखता था। पठान भी भूत प्रेत का मुकाबला नहीं कर सकते। मैंने कहा ना, वो आसेब है। तुम्हें अंदाज़ा ही नहीं कि उसके माँ बाप तक खाइफ हैं उससे। ये जो अंकल मुझसे मिलने आए थे ना, ये बाप हैं उसके। बेचारे दोनों हाथ जोड़कर माफ़ी मांग कर गए हैं मुझसे कि उनकी बिगड़ी हुई औलाद को ज़बरदस्ती कबूल जो कर लिया है मैंने। उनसे ये नहीं पूछा तुमने कि औलाद को बिगाड़ा कैसे था। हो सकता है फिर वो तुम्हें बेचारे ना लगते। अरबाब ने फिर उसकी बात काट दी थी। खुश इल्हान चुप का चुप रह गया, क्योंकि बताकर तो वो बहुत कुछ गए थे, मगर उसमें लारेब का ज़रा सा भी जिक्र नहीं था। वो जैसे ज़रा सा चौंका था। ये वाकई हैरानी वाली बात थी कि उनकी इस कदर तवील गुफ्तगू में लारेब कहीं मौजूद नहीं थी। लेकिन क्यों? उसने अरबाब की जानिब देखा। वो सवालिया निगाहों से उसी की जानिब देख रहा था। कहीं जा रहे हो विरासत? विरासत ने जीप स्टार्ट कर दी हुई थी, इसीलिए शोर में उसे आवाज़ सुनाई ना दी थी। लेकिन जिस तरह उसने हाँफते हुए करीब आकर सवाल किया था, उससे साफ जाहिर था कि शायद वो दूर से ही उसे मुखातिब करती आ रही थी। विरासत ने कनखियों से इधर उधर देखा कि कोई मौजूद तो नहीं है जो उसकी रिपोर्ट हवेली के अंदर पहुँचाए। फिर उसकी जानिब देख कर मुस्कुराकर बोला, जी हाँ, खान ने शहर जाने का हुक्म दिया है। लारेब चंद कदम चलकर बिल्कुल करीब आ गई। विरासत ने निगाहें झुकाकर उसके अगले किसी सवाल का इंतज़ार किया। आज भी जीन्स में घुटनों से ऊपर टॉप पहने बिना किसी ओढ़ने के वो हवेली के कच्चे दालान में मौजूद थी। विरासत ने बड़ी फुर्सत से उसका जायज़ा लिया था, मगर इस अंदाज में कि लारेब को भिनक भी ना पड़ सकी थी कि वो उसे इतना गौर से देख रहा है। शहर इस्लामाबाद? उसने दो अल्फाज में पूछा था। नहीं, मानसेहरा। विरासत ने उसी तरह जवाब दिया जिस तरह सवाल किया गया था। लारेब के चेहरे पर इश्तियाक सा पैदा हुआ, फिर सोच की परछाई नुमाया हुई। कब तक जाओगे? क्या अभी निकलने लगे हो? वो पूछ रही थी। खान ने गाड़ी तैयार रखने का कहा था। अभी कोई मिलने वाला आ गया है, शायद 10 मिनट में निकलेंगे, उसने बताया। मैं भी आ जाऊं तुम्हारे साथ? वो पूछ रही थी। घर की मालकर नज़र आती खातून मुलाजिम से इतनी दिलदारी से दरख्वास्त कर रही थी, उसे गुदगुदी सी हुई। विरासत को उसका अंदाज़ बहुत भाता था। ऐसे बात करती थी जैसे उसके साथ पुरानी शनासाई हो। मैं कौन होता हूँ एतराज़ करने वाला बीबी? आप खान से पूछ लीजिए, उसने मशवरा दिया था। लारेब चंद लम्हे सोचती रही, फिर उसने सर हिलाया था और वहाँ रुकी नहीं थी। मुझे छोड़कर मत जाना, मैं आ रही हूँ, वो ताकीद करना ना भूली थी। हवेली के कच्चे सेन से गुजरकर अंदर की तरफ, फिर वहाँ से सुर्ख रविश को अबूर करके वो सीधी किचन में आई थी। वहाँ कोई भी नहीं था। गुले को तलाश करती वो अंदर कमरे की जानिब आई तो मासी हबीबा सोफे पर बैठी नजर आई। वो सब काम निपटाकर अब फरागत से टीवी पर कोई पश्तो गाना सुन रही थी। गुले कहाँ है मासी? उसने उसके करीब आकर ऊंची आवाज़ में पूछा था कि उसे अब हवेली के मुलाजमिन की समझ आती जा रही थी। मासी हबीबा ने उसके चेहरे की जानिब देखा। गुले गुले, उसने इशारों से पूछा। मासी हबीबा ने पश्तो में एक जुमला बोला था जो लारेब को बिल्कुल समझ न आई। वो पलटी थी और गुले के कमरे की तरफ गई थी। कमरे में कोई मौजूद नहीं था, लेकिन बाथरूम की लाइट ऑन थी। गुले शायद बाथरूम में थी। उसने वहाँ खड़े होकर सोचने में 1 मिनट ही लगाया था। फिर वो उसी अंदाज में दौड़ती भागती बाहर की जानिब आई थी। हवेली के अकबी हिस्से में जहाँ गाड़ियाँ खड़ी होती थीं अच्छा खासा फासला था, लेकिन वो भागती हुई वापस उसी जगह आई थी। जीप अभी भी मौजूद थी, लेकिन अब स्टार्ट नहीं थी। चलो, उसने आते ही कहा था। विरासत ने हैरानी से उसे देखा। वो जानता था खान हवेली के रिहायशी हिस्से में नहीं है। इसका मतलब ये था कि वो खान से इजाज़त लेकर नहीं आई थी। वो घर की ख़वातीन को बिना इजाज़त के बाहर नहीं ले जा सकता था। आपने खान से इजाज़त ले ली? उसने पूछा।
ہاں ہاں لے لی ہے، چلو اب۔ وہ جیپ میں چڑھ گئی تھی۔ وراثت تذبذب کے عالم میں وہیں کھڑا رہا۔ اچھا آپ مناسب سمجھے تو کوئی چادر وغیرہ لے آئیں، ہم جس علاقے میں جا رہے ہیں وہاں اس حلیے میں شاید مناسب نہ محسوس ہو آپ کو، اور خان بھی ناراض ہوں گے۔ وہ اسے تلقین کر رہا تھا۔ لاریب نے برا سا منہ بنایا۔ میں جیپ سے باہر نہیں نکلوں گی، اندر ہی بیٹھی رہوں گی، تم چلو، کوئی مسئلہ نہیں ہے، خان بابا سے بات کر لوں گی میں، وہ اب کی بار حکم دینے والے انداز میں بولی تھی۔ وراثت خان کی اجازت کے بغیر اسے ساتھ نہیں لے جا سکتا تھا۔ وہ ملازم تھا، اور ایسا ملازم تھا کہ اتنے سالوں میں خان کو اس سے کبھی شکایت نہ ہوئی تھی۔ اس نے حکم کی تعمیل کرنے والے انداز میں سر ہلایا، لیکن پھر جیپ کی چابی اگنیشن سے نکالی اور جیپ سے اتر گیا۔ میں ابھی آتا ہوں، آپ 2 منٹ انتظار کریں۔ لاریب وہیں بیٹھی رہ گئی تھی، لیکن 10 منٹ گزرنے کے بعد بھی جب وہ نہیں آیا تو اکتا کر جیپ سے اتر گئی تھی۔ اسے غصہ آنے لگا تھا۔ اس نے مزید 10 منٹ جیپ کے پاس کھڑے رہ کر انتظار کیا تھا، مگر جب وہ اگلے 10 منٹ بھی باہر نہیں نکلا تو انتہائی غصیلے انداز میں وہ اس طرف چل پڑی تھی جہاں وراثت گیا تھا۔ یہ حصہ سیاحوں کے لیے مختص تھا اور حویلی کی خواتین کو اس طرف آنے کی اجازت نہیں تھی۔ تم سمجھتے کیا ہو خود کو، 2 کوڑی کے ملازم؟ تم ٹھہرو ذرا، آج تمہیں تو میں سبق سکھاتی ہوں۔ وہ کھولتے ہوئے ذہن کے ساتھ سرخ روش عبور کر رہی تھی۔